अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल हिना जाहिद व्लॉग। जी तो उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज यहाँ पे आए थे और हमको लेकर डॉक्टर के पास, उसका चेकअप था। तो हम घर से जल्दी निकल गए थे, तो वहाँ जाकर पता लगा जी आज डॉक्टर ही लेट है। तो यहाँ पे हमारा जो प्रोग्राम था वो था बढ़ गया। तो फिर साथ ही ना मुझे एक शॉप नज़र आ रही थी दूर से ना, तो मैंने अपने हस्बैंड से बोला कि चलें उस शॉप को विज़िट कर लेते, तब तक मैं भी हो सकता है डॉक्टर भी आ जाए। तो पहले तो मेरे हस्बैंड ने बोला कि नहीं अभी थोड़ी देर यहाँ पे खड़े होकर वेट कर लेते। मैंने कहा नहीं चलें चलते हैं, वहाँ पे टाइम भी पास हो जाएगा और देख भी लेंगे क्या है वहाँ पे क्या नहीं। दूर से तो बड़ी प्यारी प्यारी चीज़ें नज़र आ रही थी। जब हम पास गए तो वो था जो होता नहीं बाहर का जो लाट कमाल होता है वो था। मैं फ़र्स्ट टाइम इस तरह की शॉप पे गई थी, मुझे इतना आइडिया नहीं था कि यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, किस तरह की होती हैं। तो ये आपको भी दिखाते हैं साथ साथ। वहाँ पे वैरायटी बहुत ज़्यादा थी, जिस तरह के वहाँ पे अपर थे, कोट थे बच्चों के। यहाँ पे बाज़ार पे बहुत कम वैरायटी होती है इस तरह के डिज़ाइनिंग में। तो यहाँ जाके जब मैंने देखा कि चीज़ें अच्छी थी, तो चेक किया सब कुछ। देख रहे थे अभी कि जो अगर कोई चीज़ पसंद आती है तो ले लेंगे, अदरवाइज़ फिर इस तरह की चीज़ें तो मैंने वैसे भी नहीं यूज़ ही नहीं करते हम ना। तो देख रहे थे कुछ इसमें न्यू भी थी, कुछ ब्रांड की भी थी, कुछ ऐसे यूजेबल भी थी। तो ये सारा मैं चेक कर रही थी, अभी सब कुछ ही देख रही थी। कोट बहुत ज़बरदस्त थे, इतने गर्म थे, इतने वूल के कोट थे, बहुत ज़्यादा जो गर्म होते हैं ना फुल सर्दी में जो पहने जाते हैं वो वाले थे। तो यहाँ पे मुझे भी एक कोट पसंद आया था, तो मैंने सोचा कि चले बिस्मा के लिए ले लेती हूँ। और एक फ़्रॉक पसंद आया था, फ़्रॉक भी बहुत प्यारा था। तो मैं सारी चीज़ें दिखाने की कोशिश करती हूँ। मैं ऐसे ही उनसे छुप के ही वीडियो बना रही थी कि कहीं ये मना ना कर दें कि वीडियो ना बनाए, तो मैंने वीडियो बना ली, कैप्चर कर दी थी अभी। तो देख रही थी मैं ये सारी चीज़ें, फ़्रॉक्स बहुत प्यारी प्यारी थी यहाँ पे। और फ़्रॉक के साथ ही मैंने एक कोट भी लिया था। तो मैं आपको दिखाती हूँ, अभी मैं देख रही थी सब कुछ ना। ये नहीं कि ये सारा यहाँ पे यूजेबल ही था, नहीं कुछ नई चीज़ें भी थी, ब्रांड की भी थी कुछ। यहाँ पे मुझे पड़ गई थी डांट। मेरे हस्बैंड कह रहे थे चलो यहाँ से, तुम क्या लग पड़ी हो चीज़ें चेक करने। तो उन्होंने हाथ से ना छुड़ा के फेंक भी थी कि चलो आओ चले यहाँ पे नहीं रुकना, ये सारी यूजेबल चीज़ें इस तरह की नहीं बच्चों को पहननी। तो मैंने कहा चले देखने देखने तो दिन अभी कौन सा डॉक्टर आ गया। तो मैं जहाँ पे न्यू चीज़ें पड़ी हुई थी मैं उस साइड पे चली गई थी, यहाँ पे ये सारी न्यू चीज़ें ही थी। तो मैंने यहाँ पे एक फ़्रॉक और एक अपर पसंद किया था, कोट था, बहुत गर्म कोट था, वूल का कोट था, तो रेड कलर में था वो। तो बड़ा प्यारा सा था। ये देखें फुल गरम वूल के जो होते हैं ना ट्राउज़र वो पड़े हुए थे। यहाँ पे कोट भी थे, इतने प्यारे प्यारे से कोट थे। तो जी यहाँ पे हमने कुछ चीज़ें ली और यहाँ से हम फिर बाहर निकल गए। मैं फ़र्स्ट टाइम इस तरह की शॉप पे आई थी, अदरवाइज़ मैं मार्केट से ही सारी चीज़ें बच्चों की बाय करती हूँ। फर्स्ट टाइम यहाँ बस टाइम पास करने के, क्योंकि डॉक्टर की शॉप बंद थी। तो हमें फिर ज़ाहिर सी बात है बाहर तो हमने खड़े नहीं था होना, फिर कहीं ना कहीं तो हमने विज़िट करना ही था ना। तो ये पास ही शॉप थी, तो यहाँ पे फिर हम आ गए थे थोड़ा सा विज़िट करने, कुछ चीज़ें देखने। तो मैं कहा चले टाइम गुजर जाएगा, तब तक डॉक्टर भी आ जाएगा, अपॉइंटमेंट भी हो जाएगी, चेकअप भी हो जाएगा बच्चे का। तो यहाँ पे हमने थोड़ी बहुत चीज़ें देखी। तो कुछ चीज़ें अच्छी थी, कुछ ऐसे ही बिल्कुल वेस्ट माल था। कुछ चीज़ें इसमें बहुत प्यारी भी बनी हुई थी और कुछ चीज़ें थी जिनमें वो थोड़ा बहुत फ़ॉल्ट होता है ना, जो इस तरह की चीज़ें थी, मगर है वो भी बहुत ज़बरदस्त, डिज़ाइन बहुत प्यारे थे। कोट जो थे ना ज़्यादा वो बहुत गर्म थे। तो मैं भी दिल कर रहा था मैं ले लूँ अपने लिए भी, मैं क्या नहीं कुछ नहीं होता, पहले घर में इतने ज़्यादा पड़े हुए हैं तो इतने ज़्यादा इकट्ठे करने का क्या फ़ायदा। तो फिर मैंने बस एक ये लिया था कोट, मैं आपको दिखाती हूँ। ये वाला मैंने कोट लिया था, बड़ा प्यारा बना हुआ था, और इसके साथ ही मैंने ना एक फ़्रॉक ली थी, वो भी बड़ी प्यारी बनी हुई थी। तो पता नहीं वो कैप्चर हुई या नहीं, मैं बस देख के ना उनको बोल दिया था ये पैक कर दे। तो यहाँ पे जी रेट पे थोड़ी बहुत बहस हो गई थी। वो इतने ज़्यादा पैसे उसने मांगे, इतने ज़्यादा मांगे, मैं कहा यहाँ से तो बाज़ार तो नहीं हम मांगे, इतनी ब्रांड की शॉप पे आ गई जी। यहाँ पे मैं ले ली थी चीज़ें थोड़ी सी। तो डॉक्टर के पास हम आए, वहाँ पे चेकअप हो गया, तो वापसी पे हमने सोचा कि चलो ग्रॉसरी कर लेते हैं। साथ ही इम्तियाज़ माल था जी, हम वहाँ पे गए। तो वहाँ पे जी मेरे साथ क्या हुआ मैं आपको अंदर जाके ही बताती हूँ। यहाँ पे क्या हुआ था, बहुत फ़नी सीन हुआ था। मैं हालांकि मैंने कभी ना इस तरह की जगह पे जाके कभी वीडियो नहीं बनाई, फर्स्ट व्लॉगिंग का चैनल है, तो यहाँ पे ना वीडियो बना रही थी छुप छुप के ही। मैं कहा चले कैमरा ना, मैंने मोबाइल का कैमरा ऑन करके ना मैंने वॉलेट के साथ ही ऐसे हाथ में पकड़ा हुआ था, अदरवाइज़ मैं वॉलेट में ही रखती हूँ। तो मैंने ऐसे ना हाथ में पकड़ा हुआ था। तो वो जब मैं गई हूँ ना पास, तो एक भाई कहते हैं कि आप वीडियो ना बनाएं। मैंने कहा अच्छा जी। तो वहाँ पे ना मैंने वीडियो बंद कर दी बनानी। मैंने कहा यहाँ पे तो इतने बड़े बड़े लोग आके वीडियो बनाते हैं, तो हम आए हैं वीडियो बनाने, तो कहते हैं यहाँ पे वीडियो अलो ही नहीं है। तो खैर चले हमने जितनी बनाई बना ली थी। यहाँ पे यार हमने ट्रॉली ले ली थी, सामान वगैरह रखना था इसमें। ग्रोसरी में मंथ की जो ग्रोसरी होती है वही करनी थी हमने। तो चीज़ें ज़्यादा थी, इसलिए मैंने बोला कि चलें आप ट्रॉली पकड़ लें। तो यहाँ पे जी मैं आपको, यहाँ पेंटिंग बहुत प्यारी थी, बड़ी ज़बरदस्त पेंटिंग थी। मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ की पेंटिंग, कमाल की पेंटिंग थी, और इनके प्राइस भी उतनी ही कमाल की थी।
دل تو کر رہا تھا لینے مگر پرائز بہت ہائی تھی، بہت ہی زیادہ ہائی تھی۔ میں آپ کو نا نزدیک سے دکھاتی ہوں، ان کی ساری پینٹنگ بڑی بڑی زبردست پینٹنگ تھی۔ یہ دیکھیں جی، یہاں پہ کچھ نیچرل سین بھی تھے اور یہاں پہ کچھ اس طرح نا کلام بھی لکھے ہوئے تھے، کچھ آیات بھی لکھی ہوئی تھی اس طرح، بڑی پیاری تھی۔ ان کی واحد جو چیز ہے نا، یہ پینٹنگ ہی مجھے پسند آئی تھی۔ تو یہ سب میں تو چلتا رہے گا۔ آئیے میں آپ کو بتاتی ہوں جو ماہ رجب میں جو وظائف کرنے ہوتے ہیں، ان وظائف کی اتنی برکت ہے، اتنی برکت ہے، یقین کریں جب تک آپ ان کو کمپلیٹ کر کے اٹھیں گے نا جانما سے، تو آپ کی دعا جو ہے نا وہ قبول ہو چکی ہوگی۔ میں کچھ یہاں پہ کچھ بتاتی ہوں۔ جو رجب ہے اس میں شب بیداری کا درجہ، ٹھیک ہے، اور توبہ کا درجہ جو ہے نا اس منتھ میں بہت زیادہ درجہ ہے۔ میں کچھ جو ہے نا وہ بتا دیتی ہوں۔ اس میں ہے جو شخص 7 روزے رکھے گا نا، اسے عذاب جہنم سے نجات ملے گی اور دوزخ کے دروازے اس کے لیے بند ہو جائیں گے۔ جس نے 10 روزے رکھنے ہیں اس کے لیے ایک فرشتہ مقرر ہو جائے گا جو اس کے ہر کام کو پورا کرنے کے لیے ہر ٹائم اس کے لیے بنا رہے گا۔ اور جس نے اس مہینے میں 3 روزے رکھے اس کے اور دوسرے لوگوں کے درمیان اللہ تعالیٰ ایک خندق بنا دیں گے جس کی چوڑائی 70 برس کی ہوگی۔ جس نے 4 روزے رکھے وہ ہر مصیبت، دیوانگی، مرض، جذام اور برس سے محفوظ رہے گا۔ جس نے 5 روزے رکھے اس مہینے میں وہ اپنی قبر سے نکلے گا تو اس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح چمکے گا۔ اور جس نے 7 روزے رکھے وہ دوزخ کے 7 دروازے اس کے اوپر بند ہو جائیں گے۔ جس نے 8 روزے رکھے اس کے 8ویں جنت واجب ہو جائے گی۔ جس نے 9 روزے رکھے اپنی قبر سے کلمہ پڑھتا ہوا اٹھے گا۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ تو یہاں پہ رجب کی جو فضیلتیں وہ بیان کرنے بہت زیادہ ہیں، بہت ہی زیادہ ہیں۔ جو مین بات ہے نا وہ ہم نے پڑھنا کیا ہے شب بیداری میں۔ شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا کہ جس نے ایک رات میں اس مہینے میں قیام بیداری میں گزاری اس کے لیے جنت واجب ہو جائے گی۔ یعنی کہ جب ہمیں دیکھیں، ہمیں کوئی بھی فنکشن ہو تو ہم تو ساری رات جاگتے ہیں نا ایسے ہی، تو اگر ان عبادت والی راتوں میں اگر ہم ایک شب ہم گزار لیں گے عبادت میں تو یقین کریں اس کا درجہ کتنا زیادہ ہوتا ہے۔ اور اس کی جو مین پوائنٹ ہے نا اس کا رجب میں جس نے توبہ کی، جس نے اس مہینے میں توبہ کی، اس سے حضرت آدم، حضرت داؤد علیہ السلام کی طرح اجر ملے گا، اس کے لیے اللہ کی رضامندی واجب ہو جائے گی۔ تو اس میں اتنا زیادہ اس میں فضیلت ہے، اس میں ماہ رجب میں بہت زیادہ، معراج شریف میں اس رات کی اتنی زیادہ فضیلت ہے، ہم بیان کرنے بیٹھے ہیں تو ٹائم جو ہے وہ کم پڑ جائے۔ 10 منٹ کی ویڈیو میں کیا بیان ہوتا ہے، کچھ بھی نہیں۔ تو آپ کو میں جو وظیفہ ہے وہ بتاتی ہوں، یقین کریں گے وظیفہ اتنا زیادہ ہے، اتنا زیادہ، اتنا ٹائم نہیں لگتا اس میں پڑھنے میں نا، بس تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے۔ اگر آپ نیت کر کے بیٹھیں گے نا کہ میں نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے تو یقین کریں آپ کی ہر دلی مراد وہیں پوری ہو جائے گی۔ آپ نے کرنا کیا ہے، 12 رکعت نفل پڑھنے ہیں۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 3 دفعہ قل هو اللہ پڑھنی ہے۔ سورۃ اخلاص، یہ تو ہر کسی کو آتی ہے نا، سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ اور اس کے بعد جی آپ نے وہیں جائے نماز پہ بیٹھ کے ایک سورت پڑھنی ہے، سورۃ رحمان، ٹھیک ہے، وہ آپ 3 دفعہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد 3 دفعہ پڑھنے کے بعد سورۃ رحمان کو 3 دفعہ پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ مزمل اور سورۃ یاسین، یہ آپ نے لازمی تینوں صورتیں پڑھ، سورۃ جو ہے نا سورۃ رحمان وہ 3 دفعہ، سورۃ رحمان، سورۃ یاسین اور سورۃ مزمل، یہ تینوں صورتیں، سورۃ رحمان کو ہم نے 3 دفعہ پڑھنا ہے، اول آخر 3 بار درود شریف، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح لینی ہے، اس کے اوپر آپ نے 3 دفعہ درود شریف پڑھ کے 100 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، 100 مرتبہ آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ تو دیکھیے گا آپ کی ساری جو حاجت ہے نا جائے نماز سے اٹھنے سے پہلے ہی انشاءاللہ قبول ہو جائیں گی۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، میری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اور نیت جو ہے نا وہ خاص رکھیے گا، خاص مقصد کے نیت کر کے جب آپ پڑھیں گے نا کسی بھی وظیفے کو آپ پڑھتے ہیں نا تو انشاءاللہ جو ہوتی ہے نا نیت ہماری وہی ہمارے مقصد کو پورا کرتی ہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تو اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیں اجازت، اللہ حافظ۔